अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जो कि ख़वातीन की पर्सनैलिटी को ग्रूम करने में काफ़ी मदद करेंगी। आप यकीनन बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन ये कि हमें अपनी खूबसूरती को एनहांस करने की ज़रूरत होती है, जिसके लिए हमें कुछ टिप्स को फ़ॉलो करना चाहिए ताकि हमारी खूबसूरती निखर सके और आप ज़्यादा उम्र के हो के भी बहुत कम उम्र के नज़र आएँ या फिर यंग नज़र आएँ। तो ये कुछ ऐसी टिप्स हैं जो आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी उम्र कितनी कम नज़र आएगी और आपकी ब्यूटी कितनी इन्हेंस हो जाएगी। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, मुकम्मल वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। सबसे पहली जो मेरी हैबिट है वो ये है कि आपने अपनी नींद अच्छी तरह से पूरी करनी है। जिस तरह आप सारे घर का ख़्याल रखती हैं, उस तरह से आपने अपनी नींद का बहुत अच्छे तरीके से ख़्याल रखना है ताकि आपकी जो ब्यूटी है वो बरकरार रह सके। आपने अक्सर देखा होगा कि अब रातों को ज़्यादा देर तक जागने की आदत पड़ चुकी है न्यू जनरेशन को। ये बहुत ही बुरी आदत है, लेकिन ये कि जो खुदा का जो कानून है, जो कुदरत के मामलात हैं, वो हमारे लिए परफेक्ट है। आप अपनी जवानी को बरकरार रख सकते हैं अगर आप अपनी नींद अच्छी तरह से पूरी करते हैं। दूसरी जो टिप है वो ये है कि आपके पास एक ऐसी पेंसिल होनी चाहिए जिससे आप अपनी आईब्रोज़ को अच्छे तरीके से शेप दे सकें, और उसके लिए आपके पास यूट्यूब की सहूलत एक बहुत अच्छे तरीके से मौजूद है। आप यूट्यूब पे विज़िट करें, बहुत से ट्यूटोरियल्स आपको मिल जाएंगे जिस पे आपको इस बारे में गाइडलाइन भी मिल जाएगी। आपके पास एक अच्छी सी पेंसिल होनी चाहिए, और आप अपनी आईब्रोज़ को जब शेप देते हैं ना, तो आप देखें, यकीन करें, आपकी आईब्रोज़ को अच्छी सी शेप मिली हो तो आपने बेशक मेकअप ना भी किया हो, आपकी जो फेस की लुक है वही बदल जाती है। और फेस की लुक ही तब्दील करना हमारा मेन मकसद होता है, क्योंकि सबसे पहले हमारी जो नज़र पड़ती है किसी के ऊपर भी, वो सबसे पहले अगले बंदे के चेहरे के ऊपर पड़ती है, और आपका जो चेहरा है वो आपकी खूबसूरती का आईनेदार होता है। इसलिए अपने चेहरे की और अपने हाथों पैरों की बहुत अच्छे तरीके से केयर करना शुरू कर दें। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं मांगती, और अच्छे तरीके से आप इनको मेंटेन करना शुरू कर दें। आपकी पर्सनैलिटी इतनी ग्रूम हो जाएगी, और आप आईब्रोज़ को अच्छे तरीके से शेप दे लें। आप थ्रेडिंग करवाती हैं, अच्छे तरीके से उसको थ्रेड करवाएं, और जो आईब्रोज़ आपकी पर्सनैलिटी के साथ सूट करते हैं आप उनको अपने फेस पे अप्लाई करें। आप अपनी शेप उस तरह से बनवाएं कि जो आपकी फेस के ऊपर जो लुक आपकी सूट करती हो, क्योंकि मुख्तलिफ़ किस्म की लुक्स होती हैं। आप यहाँ पर पिक्चर में भी देख रहे होंगे कि मुख्तलिफ़ किस्म की शेप्स हैं, तो आपने वो आईब्रो शेप अपने चेहरे पे अप्लाई करवानी है जो कि आपके फेस के ऊपर सूट करती हो। नेक्स्ट जो मेरा पॉइंट है वो ये है कि आप जितना मर्ज़ी मेकअप इस्तेमाल कर लें तो आपको ब्यूटी नहीं मिलती अगर आपको मेकअप प्रोडक्ट्स अच्छे तरीके से इस्तेमाल करनी नहीं आती। महंगे से महंगा मेकअप इस्तेमाल करने से बिल्कुल भी हमारी लुक नहीं बदलती। अगर आपको अच्छे तरीके से मेकअप प्रोडक्ट्स, बेशक आप कम बजट में ही लें, और लेकिन ये कि अगर उनको अच्छे तरीके से आपको यूज़ करना आता है ना, तो आप देखेंगे कि आपके फेस की लुक कितनी इन्हेंस होती है और कितनी बदल जाती है। जो भी आप मेकअप प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें अपने फेस के अकॉर्डिंग इस्तेमाल करें, जो कि आपके फेस की वैल्यू को बढ़ाने में आपके लिए काफ़ी मददगार साबित हों। अगर आप लिपस्टिक लगाती हैं तो जो भी शेड आपको सूट करता है ना, आपने ख़ुद देखना है, इसको आपने ख़ुद जज करना है। आईने के सामने खड़े हो जाएं और ख़ुद जज करें कि कौन सा शेड मुझे ज़्यादा सूट कर रहा है, और कौन से ड्रेस के साथ कौन सा शेड ज़्यादा सूटेबल है, कौन सा शेड ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इस तरह से आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। बाज़ लोगों को के पास मेकअप प्रोडक्ट्स बहुत महंगी महंगी होती हैं, लेकिन उनको मेकअप अप्लाई करने का सही तरीका नहीं आता, जिसकी वजह से उनके फेस की लुक का एक तरह से सत्यानाश ही हो जाता है। आप हल्की सी लिपस्टिक अप्लाई कर लें और एक टिंट आप रख लें अच्छे से किसी ब्रांड का, और मस्कारा आपके पास होना चाहिए। बस ये बेसिक चीज़ें होती हैं कि अगर आप किसी पार्टी में जा रही हैं, बस हल्की सी ये चीज़ें अप्लाई करें ना, और आईब्रोज़ आई लैशेस उसको शेप दे लें, तो आप देखेंगे कि कितना आपकी फ़ेस का लुक जो है ना वो इन्हेंस हो जाती है, और फेस की लुक बिल्कुल बदल जाएगी। बाज़ लोग बहुत ज़्यादा मेकअप प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने को अहमियत देते हैं, फ़ोकियत देते हैं कि शायद ज़्यादा प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें, लेकिन आप देखें कि अगर आपने कम मेकअप इस्तेमाल किया हो तो उसमें आपको ज़्यादा आपकी लुक इन्हेंस होती है। लेकिन अगर आपको ज़्यादा मेकअप करना पसंद है और आपको सूट भी करता है, तो आप ज़्यादा मेकअप भी अप्लाई कर सकते हैं। अपनी पर्सनैलिटी के अकॉर्डिंग आप उसे यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह से आपकी पर्सनैलिटी को सूट करता हो वो चीज़ अप्लाई करनी चाहिए, ना ये कि दूसरों की देखा देखी कि दूसरे ये कर रहे हैं तो मैं भी ये कर लूँ। फिर उसके बाद बात आ जाती है नेल्स की, और नेल्स के हवाले से बहुत ज़्यादा केयरफुल होने की ज़रूरत है, क्योंकि कटे फटे नेल्स किसी को भी पसंद नहीं आते।
اس طرح سے رکھیں جس طرح سے ہم اسے مینیج کر سکتے ہوں. بعض لوگوں کے نیلز اتنے بڑے ہوتے ہیں لیکن اتنے گندے ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ اریٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور کوئی دیکھنے والا بھی اس سے کوئی امپریس ہونے کی بجائے اریٹیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے نیلز اگر آپ بڑے رکھ سکتے ہیں اور ان کو سنبھال سکتے ہیں تو بڑے نیلز رکھیں اور ان کے اوپر اچھے طریقے سے نیل پینٹ اپلائی کر کے رکھیں. بعض لوگوں کے نیلز کے اوپر نیل پینٹ اپلائی ہوئی ہوتی ہے لیکن آدھی سی اتری ہوتی ہے, آدھی لگی ہوتی ہے, اور وہ بھی بہت عجیب لک دے رہی ہوتی ہے. اس لیے نیلز اگر چھوٹے رکھیں, میرے نیلز چھوٹے ہی ہیں اور میں ان کو ہی اچھے طریقے سے مینیج کر کے رکھتی ہوں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے میں ایک ہاؤس وائف ہوں اور میں نے کوکنگ وغیرہ بھی کرنی ہوتی ہے, اپنے گھر کے تمام کاموں کو مینیج کرنا ہوتا ہے. اس لیے مجھے بڑے نیلز سوٹ نہیں کرتے اور میں ان کو نہیں سنبھال سکتی, اس لیے میں نے اپنے نیلز کی شیپ چھوٹی ہی رکھی ہوئی ہے. اچھا جی, بات آ جاتی ہے بعد میں ڈریسز کی. آپ وہ والا ڈریس پہنیں جو کہ آپ کی پرسنالٹی کے ساتھ سوٹ کرتا ہو. آپ کی پرسنالٹی کو جو ڈریس سوٹ کرتا ہے, فار ایگزامپل اگر لانگ شرٹ کا ٹرینڈ چل رہا ہو تو سب کی کوشش ہوتی ہے کہ لانگ شرٹ ہی پہنے, لیکن اگر آپ کو لانگ شرٹ سوٹ نہیں کرتی تو میرا خیال ہے کہ آپ کو لانگ شرٹ پہننے کی بجائے شارٹ شرٹ ہی پہننی چاہیے. لیکن اگر اس سے اپوزٹ چلیں تو اگر آپ کو شارٹ شرٹ سوٹ نہیں کرتی تو آپ کو لانگ شرٹ پہننی چاہیے, بے شک ٹرینڈ کسی بھی چیز کا چل رہا ہو. آپ کو فراک سوٹ نہیں کرتی تو آپ فراک نہ پہنیں. اس کے علاوہ نیکسٹ جو چیز آپ کی پرسنالٹی کو انہینس کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے وہ ہے آپ کا باڈی پوسچر. آپ کا باڈی پوسچر جو ہے وہ بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے کہ یہ شخصیت کتنی خود اعتماد ہے, اور اس لیے اپنی باڈی پوسچر کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ آپ جیولری جو ریگولر روٹین میں استعمال کرتی ہیں وہ اچھی سی ڈیسنٹ سی, بے شک منیمل سی جیولری ہو لیکن یہ کہ ڈیسنٹ سی جیولری ہو, تو تھوڑی سی مقدار میں پہنی ہو, یہ بھی آپ کی پرسنالٹی کو گروم کر دیتی ہے. لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جنہوں نے بھر بھر کے جیولری پہنی ہوتی ہے, کانوں میں بھی, گلے میں بھی, نیکلیسز وغیرہ اتنے بڑے بڑے اور بریسلیٹ وغیرہ اتنے بڑے بڑے, لیکن وہ بالکل بھی سوٹ نہیں کر رہی ہوتی کیونکہ انہوں نے اپنی شخصیت کے اکارڈنگ اس کو اپلائی نہیں کیا ہوتا. اگر آپ کی شخصیت اس طرح سے ہے کہ آپ نے اسے اپنی شخصیت اس طرح سے بنائی ہوئی ہے کہ آپ کو زیادہ ہیوی جیولری پہننی چاہیے تو آپ زیادہ ہیوی جیولری پہنیں. لیکن یہ کہ اگر آپ کی شخصیت اس طرح کی نہیں ہے, لیکن موسٹلی میرے خیال سے اگر آپ سمپل سی اور چھوٹی چھوٹی سی جیولری پہنے تو وہ آپ کی لک کو بہت زیادہ انہینس کر دیتی ہے. بے شک آپ بازو پہ پہنے, بے شک آپ گلے پہ پہنے, یہ آپ کی لک کو انہینس کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرے گی. آگے ابھی ایک پوائنٹ اور بھی ہے, لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کو اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیجیے گا, چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, کیونکہ اسی طرح کی اچھی ویڈیوز اور ٹپس اور ٹرکس میں آپ کے ساتھ لے کے شیئر کرتی رہتی ہوں تاکہ آپ کے لیے بھی فائدہ مند رہ سکے. تو اب سکن کیئر کی بات کر لیتے ہیں. سکن کیئر بھی بعض لوگ بہت زیادہ سکن کیئر روٹین اپلائی کرتے ہیں, فالو کرتے ہیں, لیکن یہ کہ اگر آپ کی سکن سینسٹیو ہے تو آپ نے اس حساب سے ایک اچھی سی سکن کیئر روٹین جو ہے وہ فالو کرنی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی سکن آئلی ہے یا ڈرائی ہے یا پھر کمبینیشن سکن ہے, اس حساب سے آپ ڈرماٹولوجسٹ سے ضرور رابطہ کریں اور آپ اپنی سکن ٹائپ کے حساب سے ایک اچھی سی سکن روٹین جو ہے اس کو فالو کریں. امید ہے کہ ویڈیو یقیناً آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی, کیونکہ ایکسٹرا جو چیزیں ہیں یا پھر یہ کہ ایسی چیزیں جو کہ ہمارے لیے فائدہ مند نہ ہوں ان کو خریدنے کا کوئی مقصد نہیں ہے. کوئی اچھی سی گائیڈ لائن مل جائے تو اس سے آپ کی پرسنالٹی بھی گروم ہو جاتی ہے, آپ کی سکن بھی جو ہے وہ بہت اچھی ہو جاتی ہے. ایک اچھا سا ماسک, ایک اچھا سا ٹونر, ایک اچھا کلینزر اور اسکرب آپ کی سکن روٹین میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے. اپنا خیال رکھیں. تھینک یو. اللہ حافظ.